हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल लर्न इंग्लिश विद उमर। आज आपको कुछ फ्रेजल वर्ब्स बताता हूँ जो कि आम इस्तेमाल होते हैं और आइल्स के टेस्ट में भी आप इनको बोलकर एग्जामिनर को इम्प्रेस कर सकते हैं। ये वर्ब यानी कि फेल और प्रपोजिशन जिनको उर्दू में हरूफ रब्त कहते हैं, ये इनका कॉम्बिनेशन होते हैं, मजमुआ होते हैं। लोगों को इनके मतलब में काफ़ी मसला होता है अक्सर, क्योंकि जब वर्ब और प्रपोजिशन मिल जाता है तो इसका मतलब यकसर बदल जाता है। आज आपको ये समझाता हूँ ताकि आप इनको पहचान सकें, इनको समझ सकें और इनको इस्तेमाल कर सकें। साइज़ अप। साइज़ अप। साइज़ अप का एक बहुत आम सा मतलब होता है कि आप अगर फ़र्ज़ करें मैकडॉनल्ड्स जाएं, आप कोई डील परचेज़ करें, तो वो आपसे पूछते हैं कि आप अपनी डील को साइज़ अप करना चाहेंगे, यानी कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना चाहेंगे। तो एक साइज़ अप तो का मतलब तो ये होता है। और एक और साइज़ अप यानी कि टू साइज़ समवन अप, यानी कि किसी इंसान को, किसी आदमी को साइज़ अप करने का मतलब होता है कि उसकी काबिलियत को जानना, उसकी काबिलियत को परखना कि ये शख्स कितना काबिल है या आपके लिए कितना मुफीद हो सकता है। इसको कहते हैं टू साइज़ अप समवन। जैसे कि अक्सर लोग, आपने देखा होगा, इंटरव्यू के लिए जाते हैं, वो इंटरव्यूअर जो है वो आपसे क्वेश्चन करता है, किसी जॉब के लिए आप जाएं, डिफरेंट क्वेश्चंस करता है आपसे ताकि वो अंदाज़ा लगा सके कि आप उसके लिए कितने मुफीद हो सकते हैं। तो वो आपको साइज़ अप कर रहा होता है। इसी तरह अगर आपने कोई बिज़नेस परचेज़ करना है, कोई कंपनी परचेज़ करनी है, आप उसका रेवेन्यू देखते हैं कि वो कंपनी कितना मुनाफा दे रही है आपको, कितना वो नुकसान कर रही है, उसमें कितने खर्चे हो रहे हैं, तो आप उस कंपनी को साइज़ अप कर रहे होते हैं। साइज़ अप के ये 3 आप कह सकते हैं कि मतलब होते हैं। एक तो खाने पीने के अंदर आप अपनी डील जो है उसमें कुछ एक्स्ट्रा ऐड कर लें, एक साइज़ अप तो वो हुआ। एक साइज़ अप होता है कि आप किसी इंसान को साइज़ अप कर रहे होते हैं, उसकी काबिलियत को परख रहे होते हैं कि वो कितना काबिल है, उसके अंदर कितना कॉन्फिडेंस है। ये आप इंसान को साइज़ अप कर रहे होते हैं। इसी तरह आप किसी कंपनी को भी, किसी और चीज़ को भी साइज़ अप कर सकते हैं, उसको देख के कि वो कितनी फ़ायदेमंद है आपके लिए। तो साइज़ अप का मतलब ये जो 3 मैंने आपको बताए हैं, इनमें से ही होते हैं। डिश आउट। डिश आउट। अगर आप किसी होटल में जाएँ तो कुक अक्सर खाना तैयार करने के बाद एक घंटी बजाता है, तो वेटर जो है वो खाना लेके आपके पास आता है और डिश आउट करता है खाने को आपके लिए, यानी कि किचन से लाके आपकी टेबल पर रखता है। इसको कहते हैं डिश आउट। ये तो हो गया खाना डिश आउट करना कि किचन से आपकी टेबल पर आ गया। एक मतलब तो ये हुआ। इसका दूसरा मतलब होता है कि कोई चीज़ किसी को गुस्से से देना या इंसल्ट करते हुए देना। ज़रूरी नहीं ये चीज़ कोई फिज़िकल हो, आप किसी को गुस्से में गाली दें तो उसको भी कहेंगे टू डिश आउट इन्वेक्टिव्स। इन्वेक्टिव्स कहते हैं गालियों को, तहकीर आमेज़ अल्फाज को। किसी का मजाक उड़ाना तो कहेंगे टू डिश आउट जोक्स। बेइज्जती करना टू डिश आउट इंसल्ट्स। तो दूसरा मतलब डिश आउट का ये होता है किसी को गुस्से से, तज़हीक से, बेइज्जती से या मजाक से बुरा भला कहना। तीसरा मतलब टू डिश आउट का होता है कि अगर आप बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप किसी को कुछ कहो भी ना, यानी इसको इंग्लिश में कहते हैं डोंट डिश आउट इफ़ यू कांट टेक इट। अगर आप सह नहीं सकते तो कुछ कहो भी नहीं, यानी एक तरफ का काम ना करो। अगर आप जवाब बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप फिर छेड़ो भी नहीं। रैट आउट। रैट आउट। इसका मतलब होता है किसी की असलियत सामने लाना और किसी का जो है कोई जुर्म, उसको बेनकाब करना, यानी किसी इंसान को या इदारे को या एजेंसी को उसकी असलियत ज़ाहिर करना, उसको बेनकाब करना। अगर कोई गलत काम करता है या कोई जुर्म करता है तो यू कैन रैट हिम आउट बाय टेलिंग द पुलिस। आप पुलिस को बताकर उसको बेनकाब कर सकते हैं या उसके बॉस को बताकर उसकी असलियत सबके सामने ला सकते हैं। फिर वो बंदा छुप नहीं सकता, यानी उसकी हकीकत सबके सामने आ चुकी होती है। तो रैट आउट का मतलब होता है हकीकत सामने लाना, असलियत सामने लाना सबको बताकर। इसको कहते हैं टू रैट आउट समवन। डिग इन। डिग इन।
یعنی کہ کھودنا. ڈگ کہتے ہیں کھودنے کو، جیسے آپ رمبے سے زمین کھودتے ہیں یا کئی سے زمین کھودتے ہیں. یہ تو اس کا ایک لفظی مطلب ہوا. دوسرا یہ اکثر استعمال ہوتا ہے کھانا شروع کرنے کے معنوں میں. جیسے کہ آپ کسی کو کہیں کہ کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے جلدی شروع کریں. دا فوڈس گیٹنگ کولڈ ڈگ ان، شروع کریں کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے. یا پھر آپ کہیں کہ انتظار نہ کریں اور کھانا شروع کریں. ڈونٹ ویٹ جسٹ ڈگ ان، شروع کریں کھانا. تو یہ زیادہ تر اس معنوں میں استعمال ہوتا ہے. فل آؤٹ. فل آؤٹ اس کا لفظی مطلب تو ہے بھر دیں. جیسے کہ درخواست بھر دیں، فل آؤٹ دا اپلیکیشن، فل آؤٹ دا فارم، کوئی فارم بھر دیں. اس کا دوسرا مطلب ہوتا ہے جسم کا بھر جانا، یعنی کہ موٹا ہو جانا، ٹو بیکم فیٹر، تھوڑا موٹا ہو جانا. اگر کوئی دبلا بندہ یا دبلا پتلا آدمی اگر تھوڑا موٹا ہو جائے تو اس کو کہتے ہیں ہی فلڈ آؤٹ، اس کے اوپر گوشت چڑھ گیا ہے، ہی ہیز فلڈ آؤٹ. تو یہ اگر کوئی کمزور سا یا دبلا سا انسان اگر موٹا ہو جائے تو اس کے لیے کہا جاتا ہے ہی ہیز فلڈ آؤٹ. جمپ ان. جمپ ان اس کا لفظی مطلب تو ہے بیچ میں چھلانگ مارنا، مگر اس کا اصل مطلب بھی کچھ اسی جیسا ہے. یعنی کہ اگر دو بندے بات کر رہے ہیں تو تیسرا بندہ بیچ میں آ کے کود پڑے گا، دخل اندازی کرنے لگ پڑے گا. تو جمپ ان کا مطلب ہوتا ہے مداخلت کرنا، رکاوٹ ڈال دینا، کسی کام کے یا معاملے کے بیچ میں آ جانا. کچھ لوگ اگر کوئی مسئلہ حل کر رہے ہیں، باہر سے آ کے آپ اس میں کود پڑیں، اپنی ٹانگ اڑا لیں جس کو کہتے ہیں. تو جمپ ان یہ ایک انفارمل سا لفظ ہے اور یہ عام بات چیت کے اندر استعمال ہوتا ہے. بلرٹ آؤٹ. بلرٹ آؤٹ اچانک سے وہ کہہ دینا جو آپ کو نہیں کہنا چاہیے تھا. جیسے کہ کچھ منہ سے کوئی بات اچانک نکل جائے، کسی کی کوئی بات ہو یا کوئی راز ہو جو اس نے آپ کو بتانے سے منع کیا ہو، اور کسی اور کے سامنے آپ کے منہ سے وہ بات اچانک نکل جائے. آپ کسی کو کسی کا کوئی راز اچانک سے بتا دیں تو اس کو کہتے ہیں بلرٹ آؤٹ. پھر آپ اپنے دوست کو کہیں کہ آئی ایم سو سوری، آئی کوڈنٹ کیپ یور سیکرٹ، آئی جسٹ بلرٹڈ آؤٹ. معذرت کے ساتھ میں تمہارا سیکرٹ نہیں رکھ سکا، میرے منہ سے نکل گیا. تو بلرٹ آؤٹ کا مطلب ہوتا ہے انجانے میں منہ سے نکل جانا. ٹاک اوور. ٹاک اوور یہ اکثر استعمال ہوتا ہے اگر آپ نے کوئی بات یا مسئلہ ڈسکس کرنا ہو یا کسی کے ساتھ کوئی پلان ڈسکس کرنا ہو. اگر آپ کسی مسئلے یا بات میں پھنس گئے ہوں اور آپ اس کو مزید ڈسکس کرنا چاہیں تاکہ مسئلہ کلیئر ہو سکے، ٹاک اوور کے ساتھ ہمیشہ کوئی نہ کوئی آبجیکٹیو استعمال ہوتا ہے. جیسے کہ ٹاک اوور اے پلان، ٹاک اوور این ایشو، ٹاک اوور سم تھنگ. فار ایگزامپل، I know you are upset. Let's talk it over tonight when you get home. مجھے پتا ہے تم پریشان ہو، چلو آج رات جب تم آؤ گے گھر تو بات کرتے ہیں. تو اگر کوئی آپ نے مسئلہ ڈسکس کرنا ہو اس کے لیے استعمال ہوتا ہے ٹاک اوور. بیک اپ. بیک اپ اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کی حمایت کرنا، کسی کی سپورٹ کرنا، کسی کو اپنی مدد کی یقین دہانی کرانا. آپ اس کو بیک اپ کرتے ہیں اگر آپ اس کی حمایت کرتے ہیں کسی بھی معاملے میں، آپ اسے اتفاق کرتے ہیں. فار ایگزامپل، تھینکس فار بیکنگ می اپ ان دس میٹر. اس معاملے میں میرے سے اتفاق کرنے کا یا میری حمایت کرنے کا شکریہ. بیک اپ. لک آفٹر. لک آفٹر کسی کا خیال رکھنا، فکر کرنا اور خیال رکھنا کسی کا ہر طرح سے. جیسے کہ بڑی بہن چھوٹے بہن بھائیوں کا خیال رکھتی ہے. The elder sister looks after her younger siblings. Next is look down on. اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کو کمتر سمجھنا. Look down on کسی کو کمتر سمجھنا، کسی کو حقارت کی نظر سے دیکھنا، اپنے سے کم سمجھنا. جیسے کہ امیر لوگ غریبوں کو اپنے سے کم سمجھتے ہیں. Rich people look down on the poor. یا پڑھے لکھے لوگ ان پڑھ لوگوں کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں. Educated people look down on those who are uneducated. To while away. To while away یہ وقت کے لیے آتا ہے، یعنی کہ کچھ اچھا کرتے ہوئے، کچھ اپنی مرضی کا کرتے ہوئے وقت گزار دینا، یا اپنا کوئی پسند کا مشغلہ ہے اس میں وقت گزار دینا. جیسے کہ کوئی مووی دیکھ کر وقت گزارنا، یا کوئی کتاب پڑھ کر وقت گزارنا،
یا کوئی گیم کھیل کر وقت گزارنے کو کہتے ہیں ٹو وائل اوے. جیسے کہ آئی لو ٹو وائل اوے دا آفٹرنون بائی واچنگ موویز. آئی لو ٹو وائل اوے دا ایوننگ بائی پلئنگ کرکٹ. میں شام کا وقت گزارنا پسند کرتا ہوں کرکٹ کھیلتے ہوئے. ٹو وائل اوے